अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद दंदलीब। हालात लगता है बदलने जा रहे हैं, चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता ठीक होने जा रही हैं, चूँकि इमरान खान को रोकने के लिए जिस तरह से जो तमाम रास्ते अपनाए गए थे वो नाकाम हुए, मुसलसल नाकाम होते जा रहे हैं। आज बहुत बड़ी खबर है, जमील फारूकी की रिहाई हुई, जमील फारूकी की ज़मानत मंजूर हुई आज। ये भी बहुत अहम है। आज ही एक अहम केस ये भी है कि इमरान खान कुछ देर बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर पेश होने वाले हैं। इमरान खान की पेशी के ऊपर ये जो आज हाई कोर्ट के मनाजर देखने को मिले, जिससे पहले कभी हिस्ट्री में यहाँ नहीं हुआ, इस तरह से किया जाता हो, इस तरह से कनातें लगाई गई हूँ, इसको आप सिक्योरिटी का नाम दें, इसको आप उनकी मकबूलियत का खौफ कहें, ये कुछ भी हो सकता है, लेकिन आगे चल के इसके ऊपर भी बात करेंगे। पहले जो बड़ी खबर है वो जमील फारूकी की रिहाई है। बहुत सारे लोग ये कहते थे कि जमील फारूकी भी अब पक्के पक्के अंदर है, वो बाहर नहीं निकल सकेंगे, लेकिन ये एक ताज़ा हवा का झोंका है। आज उनकी जो ज़मानत है, ज़मानत बाद अज गिरफ्तारी, उसकी जो दरख्वास्त थी, ये ड्यूटी जज स्पेशल जो हैं रखशिंदा शाहीन साहिबा, उनके पास इसको आज मंजूर किया गया। इस केस में बहुत ज़्यादा वकला ने काम किया। जो मियाँ अली इशफाक हैं उन्होंने बहुत अच्छा काम किया इसमें। जो एक और हमारे दोस्त हैं खालिद यूसुफ चौधरी, उन्होंने इस पर बड़ा अच्छा काम किया, बाकी लोगों ने भी किया। लेकिन बिल आखिर ये ज़मानत मंजूर हुई। 1 लाख रुपए के जो जमानती मचलके थे उनकी एवज जमील फारूकी की जमानत मंजूर हुई। लेकिन ये एक बहुत बड़ा केस है, ये बहुत बड़ा अपसेट भी है हुकूमत के लिए, चूँकि जब जमील फारूकी को गिरफ्तार किया गया कुछ वक्त बाद उनको कराची से जिस तरह से लाया गया, उनके ऊपर जो तशद्दुद हुआ, तो कुछ वक्त बाद जो पुलिस थी उसने हाथ खड़े कर दिए थे। उसने कहा था कि ये हमारा केस नहीं बनता। वो भागे भागे अदालत में पहुंचे थे कि इसको एफआईए की सुपुर्द करना, ये हमारा केस बनता ही नहीं है। तो उसके बाद फिर उन्होंने अपनी वही दरखास्त ही वापस ले ली थी जब वो वहाँ बहुत बुरी तरह से एक्सपोज हुए थे। तो अब दोबारा उनको पुलिस ले गई। हुकूमत ये चाहती थी कि जमील फारूकी अंदर रहे, लेकिन अदालत ने उनके हक में ये फैसला दिया। ये बहुत बड़ा अपसेट है इस हुकूमत के लिए, और उन लोगों के लिए ख़ास तौर पे जो जिनकी ये ख्वाहिश थी कि जमील फारूकी को अभी मज़ीद अंदर रहना चाहिए। ये इस हबस के मौसम में एक ताज़ा हवा का झोंका है, जो एक खौफ की फ़ज़ा कायम थी। ज़ाहिर है अदालतें, कहा जाता है कि इस अवाम का लंगर होती हैं, और वो आज उनको एक बहुत बड़ा रिलीफ वहाँ से मिला। बात करते हैं इमरान खान की पेशी की। आज इमरान खान को हाई कोर्ट ने तौहीन अदालत केस में तलब किया हुआ है। इमरान खान ज़ाती हैसियत में इस कोर्ट के सामने आज पेश होंगे, लेकिन उससे पहले तहरीक इंसाफ ने एक जवाब जमा करवाया है। जो उस जवाब में तहरीक इंसाफ ने ये लिखा है कि ये जो तौहीन अदालत की कार्रवाई है, ये इख्तियारात से तजावुज़ है। ये फोरम यानी कि इस केस को सुन नहीं सकता। फिर जो बेंच है उसके ऊपर भी एतराज़ उठाया हुआ है इमरान खान ने, और पिंबरा ने उस तमाम स्क्रिप्ट को जो इमरान खान की तकरीर थी ज़ेबा चौधरी के हवाले से, उसको हाई कोर्ट के अंदर पेश किया हुआ है। और इसमें आज अटॉर्नी जनरल ने पेश होना है, उनकी तरफ से भी मुआवनत की जाएगी, और इसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंट ओपिनियंस हैं। लेकिन पहले कमरा अदालत के बाहर की बात करते हैं। तो जो लोग वहाँ मौजूद थे, उनसे जब मेरी बात हुई, मैं खुद चूँकि अभी नहीं गया, थोड़ी देर तक मैं निकलता हूँ, तो उन्होंने कहा कि ये कोई अजीब व गरीब सूरत हाल है। अजीब व गरीब सूरत हाल ऐसी है कि कभी ऐसा नहीं हुआ कि जो कोर्ट रूम के बाहर का एरिया हो, उसको इस तरह से कनाते लगा के जो है वो बिल्कुल सेपरेट कर दिया हो, उसको कवर कर दिया हो। चूँकि मैं आपको बताऊँ पहली पेशी पे क्या हुआ था, ये पहली किसी लीडर की पेशी होगी कि जहां इतनी तादाद में लोग उमड़ आए कि उनको कमरा अदालत तो दूर, अहाता अदालत से भी बहुत दूर तक रोका गया। तहरीक इंसाफ के लोगों को बिल्कुल बाहर, जो चौक था वो बहुत दूर है, तकरीबन 1 किलोमीटर बनता होगा या 500-600 मीटर के फासले के ऊपर उनको रोका गया, और वो बहुत बड़ी तादाद में लोग अंदर उमड़ आए थे। और एक वक्त तो ऐसा आ गया कि जब इमरान खान को काम से मरकजी दरवाजे से गुजारा जा रहा था, चूंकि इससे पहले तो ये देखा था कि जितनी भी क़यादत अपोजिशन की, उस वक्त की जो अपोजिशन होती थी, जिसमें नवाज शरीफ आते थे इस कोर्ट के अंदर, आसिफ जरदारी यहाँ पेश हुए, जिनके केसेस हम खुद कवर करते थे, तो उनको अगवी दरवाजे से लाया जाता था और वो बहुत प्रोटोकॉल में आते थे। हालांकि उस वक्त इमरान खान की हुकूमत थी। इस दफ़ा इमरान खान चूंकि अपोजिशन में चले गए, असम्बली से बाहर हो गए, तो उनको उस आम दरवाजे से लाया गया, और फिर रश इतना ज़्यादा बढ़ा कि वो वॉक थ्रू जो है वो भी लोगों ने उखेड़ दिया, और वो एक बैरियर लगा हुआ था उसको हटा के इमरान खान को, फिर वो चूंकि सिक्योरिटी के इश्यूज इतने थे, इमरान खान की सिक्योरिटी वाले ये चाहते थे कि ये जो गाड़ी है
یہ اندر تک لے کے جائیں, گاڑی سے باہر نہ نکالیں عمران خان کو, ان کی جان کو خطرہ ہے. لیکن ان کی نہیں سنی گئی, ان کو اتارا گیا, گاڑی کو روکا گیا باہر. اور اب چونکہ اس وقت بھی اتنی زیادہ پبلک عمران خان کے ساتھ تھی, تو اب بھی ان کو یہ خوف ہے کہ بہت زیادہ لوگ امڑ آئیں گے, تو اس لیے کناتیں لگائی ہوئی ہیں, بہت کور کیا ہوا ہے رستوں کو, لوگوں کو اندر جانے کی اجازت نہیں مل رہی. جو داخلہ ہے کورٹ روم کے اندر اس کو بہت محدود بنا دیا گیا ہے. لیکن امپورٹنٹ یہ ہے کہ آج ہونے کیا جا رہا ہے. اس کے اوپر جیو کچھ وقت سے لگا ہوا ہے کہ بار بار وہ اس طرح کی باتیں کی جا رہی ہیں, اس طرح کا بیانیہ سیٹ کیا جا رہا ہے کہ جیسے رگڑ دیں ججز عمران خان کو. لیکن یہ کیس بہت آسان ہے. بہت سارے وہ صحافی جو آج یہ شور مچا رہے ہیں کہ عمران خان کی اس کیس میں جان نہیں چھوٹے گی, جو پہلے کہتے تھے شہباز گل کی جان نہیں چھوٹے گی, جو کہتے تھے جمیل فاروقی پکا پکا اندر ہو گیا ہے, جو کہتے تھے کہ عمران خان توشہ خانہ میں فارغ ہو جائیں گے, جو کہتے تھے کہ عمران خان جو فارن فنڈنگ کا کیس ہے اس کے اندر فارغ ہو جائیں گے, تو وہ سارے بیانیے رفتہ رفتہ مر رہے ہیں. جس دن عمران خان نے ٹیلی تھون کی, کچھ لوگوں نے اس کو ٹیلی تھوک کا نام دیا. مجھے حیرت ہوتی ہے کیسے کیسے لوگ ہیں, کیسے کیسے بے شرم ضمیر بھی ہیں یہاں, کہ ایک شخص جس کے اوپر آپ نے مقدمے بنائے, جس کو آپ نے دہشت گرد کہا, جس کو آپ نے غدار کہا, جب اس نے سیلاب زدگان کے لیے ان کی ہیلپ کرنے کا فیصلہ کیا تو لوگ اس کے ساتھ اتنے زیادہ شامل ہوئے کہ اس نے چند منٹوں کے اندر 1.5 ارب روپے تو پہلے کوئی 60-70 منٹ میں اس نے اکٹھے کر لیے, تو 500 کروڑ یہاں جمع ہو گئے اس کے لیے. تو آپ کی حالت یہ کہ آپ حکومت میں ہو کر بھی لوگ, حکومتیں, عمران خان کو تو انڈیویجولز نے فنڈ دیے, وہ محدود ٹرانسمیشن تھی جس کو کچھ چینلز نے تو دکھایا ہی نہیں. تو یہاں آپ حکومت کے اندر ہیں, آپ 13-14 سیاسی جماعتیں, آپ اتنے پیسے جمع نہیں کر سکتے, آپ کو کوئی ٹرسٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور اس دن ایک کال جو ہے وہ چلائی گئی, وہ بیانیہ مر گیا. اب جس طرح پہلے بیانیہ مر گیا تھا فورن فنڈنگ کا, توشہ خانہ کا مر گیا تھا, اب یہ بیانیہ کہ عمران خان توہین عدالت میں پھنس جائیں گے. یہ بغض ہے عمران خان کے خلاف. لیکن توہین عدالت کوئی پرانی بات تو نہیں تھی, پہلے ان کو ادھر پھنسا رہے تھے, تو اب ان کی یہ کوشش ہے کہ عمران خان کوئی نئی غلطی کرے تو ادھر پھنس جائے. تو آج غالب گمان یہ کہ آج کے دن ہی اس کیس کا جو ٹون ہے وہ سیٹ ہو جائے گا. عمران خان اگر سوری بولیں گے تو معاملہ شاید یہیں پہ ختم ہو جائے. لیکن بتایا یہ جا رہا ہے کہ تھوڑا سا تحریک انصاف بھی فرنٹ فٹ پہ ہی کھیلے گی, وہ اتنا زیادہ جو ہے وہ پریشر نہیں لے گی. لیکن میرے خیال میں جو بیسٹ آپشن ہے وہ یہ ہے کہ یہ معاملہ یہاں ختم ہو جائے اور عمران خان کی جو دشمن ہے ان کے لیے کوئی جواز ہی موجود نہ رہے. آج جسٹس اطہر من اللہ اس کورٹ کے اندر, اس بینچ کے اندر موجود ہے, جو کہ تحریک انصاف کے لیے بہت اچھی خبر ہے, بہت بیلنس خبر ہے. چونکہ جسٹس اطہر من اللہ جو ہے ان چند ایک ججز میں سے ہیں جو بنیادی انسانی حقوق کی سب سے بڑے دائی اگر میں کہوں تو میں یہ کہہ سکتا ہوں جسٹس اطہر من اللہ کو, جس طرح سے میں نے ان کو سنا ہوا ہے, جس طرح سے میں نے ان کی ججمنٹس پڑھی ہوئی ہیں. لیٹس سی کیا ہوتا ہے. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.